चाहे पश्तून बेल्ट है चाहे बलोच बेल्ट है। ठीक, मैं आपको बाकायदा हर डिस्ट्रिक्ट का नाम आपको इंशाल्लाह शेयर करूँ। डन हो गया। ये करे किस किस डिस्ट्रिक्ट और कहाँ पे ये कास्ट अपना हुए हैं। हम अभी सीएम साहब के साथ बात करके आईजी के साथ या जिन जिन महकमों की जिम्मेदारी है उनके साथ राब्ता करके इसको बिल्कुल हमने ख़त्म करना है। दहशत गर्दी से भी एक बहुत बड़ा चैलेंज ये मंशियात है, जिस तरह फैलता जा रहा है सूबे के अंदर। हुकूमती बेंचेस ये कह रहे हैं कि जी आप निशानदेही करें, ये तो मजाक है। जनाब स्पीकर साहब, अफगानिस्तान में पाबंदी लगा हुआ है। जितने ताजिर वगैरह है जनाब स्पीकर साहब, सब बलूचिस्तान में आके यहाँ पे अपने इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। जनाब स्पीकर साहब, जिसके ज़मीनात हैं एडवांस में 2 करोड़ 3 करोड़ दे रहे हैं। पैसे तो बहुत है, आपको पता है, अफीम और चर्स और ड्रग और मुख्तलिफ जो मंशियात बनते हैं, इसके हवाले से पैसे तो बहुत हैं। जनाब स्पीकर साहब, बंदों को ज़मींदारों से लेके वहाँ पे एग्रीकल्चर के हवाले पे पोस्ट किया जा रहा है। और ये साल मेरे ख्याल से जनाब स्पीकर साहब आपको प्याज, कपास, गंदम का इंशाल्लाह आपको काश्त इतना नहीं मिलेगा जितना आपको ये नासूर का दाना, ये जो अफ्यूम है, जो चर्स है, जो भी है, इसका काश्त आपको बलोचिस्तान सरजमीन में ज़्यादा मिलेगा जनाब स्पीकर साहब। ये बहुत ही ख़तरनाक बीमारी है जनाब स्पीकर साहब। हमारे नस्लें तबाह हो जाएंगी जनाब स्पीकर साहब। हमारे नौजवानों के खूनों में जनाब स्पीकर साहब बजा है वो कलम कागज़ उठा है। आपको पता है ये नशे में मुब्तला होते हैं। आपको पता है कोयटा में गली गलियों में आप देख रहे हैं जनाब स्पीकर साहब, कोयटा नहीं मुख्तलिफ इलाकों में आप देखते हैं नौजवान नस्ल हमारे 20 साल 22 साल 24 साल की उम्र में इस नशे के हालत में मुब्तला है। किस किस डिस्ट्रिक्ट और कहाँ पे ये कास्ट अपना हुए हैं। हम अभी सीएम साहब के साथ बात करके आईजी के साथ या जिन जिन महकमों की जिम्मेदारी है उनके साथ राब्ता करके इसको बिल्कुल हमने ख़त्म करना है। पहले से दुश्मन मुल्क चाहता है कि बलूचिस्तान में मंशियात आम और हमारे नस्ल तबाह हो, तो इसको हमें ख़त्म करना चाहिए। इसमें या अबूदिशन या हुकूमत हम सब एक है, इसको बिल्कुल हम ख़त्म करेंगे। सिर्फ भाई हमें बता दें कि इस ये जावेद अली रकी साहब, ये मुमकिन है कि अगर आप उनको जहाँ जिस जिस डिस्ट्रिक्ट में इसकी काश्त हुई है बेंचेस ये कह रहे हैं कि जी आप निशानदेही करें, ये तो मजाक है। अब इसको भी आफरी ने कहते मैं निशानदेही करूँगा। ये जो इतने महकमे रखे हैं, क्या डिप्टी कमिश्नरों को पता नहीं है? क्या INF को पता नहीं है कहाँ कहाँ पे काश्त हो रहा है? सब हिस्सेदार हैं। खुदा न करे एक दिन में ये हाउस उनसे भर जाएगा। डॉक्टर साहब, इसमें अगर ये मुनासिब होगा मेरे ख्याल में, क्योंकि मैं थोड़ा सा ये मुश्तरका मसला है, अगर दोनों ताउन करें। मैं लेट मी टू क्लियरिफाई सर जी प्लीज़। कि मैं करारदाद की हिमायत करता हूँ, लेकिन ये गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है कि वो ढूंढे। बाकी मुझे तो अफसोस के साथ कहना पड़ता है फेडरल गवर्नमेंट ने कुछ चीज़ों की काश्त की तो इजाज़त दी है। मसलन मैं डिटेल्स में अभी आपको नहीं बता सकूं जी। कुछ चीज़ें फेडरल गवर्नमेंट ने बाकायदा वहाँ पे कुछ इलाकों में इजाज़त दिया है कि जी आप बंग काश्त कर सकते हैं, आप कोई और चीज़ काश्त कर सकते हैं। तो मैं समझता हूँ कि सर ये हमारा मेन किलर है इस वक्त बलूचिस्तान में। मेन किलर जो है ना, पता नहीं क्या क्या चीज़ें निकल गई, कोई आइस है, कोई कोकेन है, पता नहीं क्या क्या है। तो हुकूमत को चाहिए कि इसको संजीदगी से ले लें। और यहाँ पे मिनिस्टर हेल्थ साहब से हम रिक्वेस्ट करते हैं कि क्योंकि मुझे पता है मेरे दफ्तर के सामने जो है ना खुला जगह है जहाँ पे सारे हीरोइन वाले इकट्ठे होते हैं, तो कम से कम कोई एक ऐसी सेंटर हो जहाँ पे रिहेबिलिटेशन इनकी हो और इनको जो ना जो विड्रॉल सिम्टम होंगे उनको मैनेज करें। तो ये एक इम्पॉर्टेंट करारदाद है। इसको मेरे ख्याल में अपोजिशन ट्रेजरी मिलके इसकी न सिर्फ इसको मंजूर करें, इसको इम्प्लीमेंट भी करें। मैं मशकूर हूँ आपका। ऑलरेडी गवर्नमेंट इस पे काम कर रहा है। मेरे ख्याल में कोई भी ज़ी शऊर शख्स इस चीज़ की इजाज़त नहीं दे सकता, ना इस पे आंखें बंद कर सकता है कि यहाँ पे नशे जैसी लानत जो हमारे आने वाला मुस्तकबिल है, हमारे बच्चे हैं, वो इस लानत का शिकार हो। लेकिन इस हवाले से जितने भी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है,
اور ANF کی جو فورسز ہیں وہ جب بھی کاشت کا سیزن آتا ہے اس وقت پتہ نہیں چلتا کہ جب آپ کاشت کرتے ہیں جب تک وہ اس لیول پہ پہنچ جائے جب ان کی وہ پول نکل آتے ہیں اس وقت آپ آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں کہ یہ کون سی کاشت ہے، پھر اس کے خلاف کارروائی کی جاتی ہے۔ تو اس بار بھی ہم سب کے سامنے ہے کہ اس طرح کے بہت سے گرینڈ آپریشنز کیے گئے، بہت سے ڈسٹرکٹس میں کیے گئے جہاں پہ ریزسٹنس بھی آیا، گرفتاریاں بھی ہوئی، لیکن گورنمنٹ کمیٹڈ ہے کہ کسی بھی لیول پہ یہاں پہ کاشت نہ ہو، نہ ہی کسی بھی قسم کی کاشت کی اجازت دی جائے گی۔ اور موجودہ حکومت اس وقت جو بھی ڈاکٹر صاحب نے اشارہ کیا، پہلی مرتبہ جتنے بھی یہاں پہ پرائیویٹ آرگنائزیشنز کام کر رہے ہیں یا ہمارے جو آرگنائزیشن ہے، میرے خیال میں اس وقت 3000 سے زیادہ لوگ مختلف نالوں سے مختلف جگہوں سے پکڑ کے ان کی ریہیبلیٹیشن جو ہے وہ شروع ہے، اور اس پہ سوشل ویلفیئر جو ہے وہ بھی کام کر رہی ہے، اور اس کے لیے باقاعدہ CM صاحب نے انیشیٹو شروع کیا ہے کہ ان تمام لوگوں کو پکڑ کے ان کی ریہیبلیٹیشن شروع کی جائے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بلوچستان میں یہ کاشت پہلے تو نہیں تھا، میرے خیال میں ابھی جو بارڈر سے اس طرف بہت زیادہ سختی ہو گئی، تب یہ یہاں پر شفٹ ہو کر ایک میرے خیال میں ایک منافع بخش آمدنی ہے۔ تو کچھ لوگ ہیں، کچھ ایسے آپ مافیاز کہہ سکتے ہیں کہ وہ یہاں ہمارے صوبے کے اندر گھس کر یہ کاشت کر رہے ہیں۔ تو میرے خیال میں اسپیکر صاحب ہم دائیں بائیں نہ جاتے ہوئے میں آپ سے یہ گزارش کروں گا، یہ ایک اہم ایشو ہے، آپ کے چیئر سے سخت قسم کا رولنگ آنا چاہیے اس پہ، اور اس پہ کوئی شک نہیں ہے گورنمنٹ بھی اپنے لیول پہ ضرور کام کر رہی ہے، کرے گی آگے، لیکن آپ کی طرف سے اس پہ رولنگ آنا چاہیے۔ اور اس کا نتیجہ یہ نکل رہا ہے اسپیکر صاحب کہ پہلے محدود تھا یہ جو منشیات تھا، لیکن اب پورے بلوچستان میں پھیل گیا ہے۔ نصیر آباد ڈویژن ہو، چاہے وہ آپ کا رکشان ڈویژن ہو، چاہے کلات ہو، چاہے مکران ہو، ہماری نئی نسل کو اس نشے کی لعنت نے ایک لحاظ سے تباہ کر دیا ہے، مفلوج کر دیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں دہشت گردی سے بھی ایک بہت بڑا چیلنج یہ منشیات ہے، جس طرح پھیلتا جا رہا ہے صوبے کے اندر، اور اس صوبے کے جتنے بھی اس ایوان میں ممبران بیٹھے ہوئے ہیں وہ کوئی بھی اس کے فیور میں نہیں ہے، کسی نے بھی کبھی بھی فیور نہیں کیا ہے، سب نے اس کی بھرپور مخالفت کی ہے۔ ایک منٹ سر، ڈاکٹر صاحب جی، ڈاکٹر صاحب میری گزارش یہ ہے سر کہ آپ جو ڈپٹی کمشنر ہیں ان کو لکھ دیں کہ آپ ہمیں ایک ہفتے کے اندر بتا دیں کہ آپ کے ڈسٹرکٹ میں کہاں کہاں پہ یہ کاشت ہوتی ہے۔ یہ انڈیویجول مسئلہ نہیں ہے سر۔ اب ضابط ریکی کے اگر آپ اوپر ڈالو گے تو شاید وہ ابھی کہہ رہا ہے، لیکن وہ اس بھی کے لیے مشکلات ہوں گے سر۔ بات آپ کی بالکل درست ہے، وہ بھی پاسبلٹی ہے آپ انشاءاللہ۔ ڈپٹی کمشنروں کو لکھیں کہ جی آپ ہمیں بتا دیں کن کن علاقوں میں آپ کے کاشت ہوا ہے پوسٹ کی، اور فیوچر میں کن کن علاقوں میں اس کے امکانات ہیں، وہ زیادہ بہتر ہوگا سر۔ ڈن ہو گیا۔ ہم تمام ڈسٹرکٹ کے DCs کو اور SPs کو ہم لیٹر بھی لکھیں گے، اور ساتھ ہی ساتھ ضابط علی رکی صاحب بینگ اے کوشچنر، ان سے یہ گزارش ہے کہ وہ اپنے طور پہ بھی یہ تمام معلومات اکٹھے کریں۔ آپ اس کو ایز اے رولنگ سمجھ لیں کہ اگر گورنمنٹ اس کے اوپر ایکشن لیتی ہے تو ہمیں ٹائم فریم دے کہ اس کے اوپر گورنمنٹ اس کے اوپر ایکشن لے گی۔ اگر گورنمنٹ اس میں ایکشن نہیں لے سکتی ہے تو پھر میں اس کو رولنگ دوں گا، تمام ڈسٹرکٹ کے ڈپٹی کمشنرز اور ان کے ڈسٹرکٹ پولیس افسر کو طلب کریں گے، اور ساتھ ساتھ ANF والوں کو تقریباً ان کو بھی طلب کریں گے کہ وہ چیز انشور کریں۔ جی